काम नहीं करते। चलो उठो नमाज पढ़े, उठो। अच्छा, कुबा की क्या फजीलत है? इस्लाम की पहली मस्जिद है, यहाँ पे तो नमाज पढ़ने से पूरे मौसम जो है ना है ना सारे ना जो है कि बाकी है मैंने करना है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन ततहहर फी बैती, जिसने अपने घर में वज़ू किया तुम अता मस्जिद, फिर वो मस्जिद कुबा में क्या घर में वज़ू करने के लिए वहाँ से इसलिए घर में करना चाहिए। वसल्ला फीही सलातन, फिर उसने इसमें नमाज पढ़ी, काना लहू अजर, उसके लिए अजर है। ये है जी मस्जिद कुबा, मस्जिद कुबा। एक और निकला था। उधर ही उतार देता है। एक तो आपको चलना ज़्यादा पड़ना था, तो वो मैंने देख लिया रफ्तार मेरे जैसे यहाँ तो है कि यहाँ पे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कौन थे? अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, ठीक है। और इस तरफ ही आगे एक यहूदी काम कर रहा था। होता असल में ये था कि रोज़ लोग ये कुबा से उस तरफ जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वेट करते थे, और जब शिद्दत की धूप हो जाती थी तो उसके बाद फिर वापस आ जाते थे साइड में। तो एक दिन हस्बे मामूल इसी तरह इंतज़ार करके वापस आ गए, तो एक यहूदी ने उधर देखा, वो ऊपर चढ़ा था खजूर के ऊपर ना काम करने के लिए कुछ। तो यहूदी ने देखा तो वो फिर उसने आवाज़ लगाई, उसने जैसे आवाज़ लगाई फिर ये लोग फिर दौड़ के वहाँ पे पहुँचे हैं, ठीक है। तो वो इलाका ये बिल्कुल पीछे है, इस साइड से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंटर हुए थे कुबा में, ठीक है। अब कुबा के अंदर एक आपने जगह देखनी है साद बिन खैसमा का घर, जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम किया था, और दूसरा है कलसूम बिन अल-हदम, दोनों कबीला बनिया उससे थे, और साद बिन खैसमा बदर के शहीदों में से शहीद हो गए थे, ठीक है। तो तीसरा है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पिछले खातिम। अब यहाँ पर शुरता नहीं है तो मैं गाड़ी यहाँ भी खड़ी कर देता हूँ, लेकिन खड़ा हुआ चले मैं आपके साथ होता हूँ, ठीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी इस रास्ते से आए थे और इस रास्ते से मस्जिद कुबा में दाखिल हो गए थे। जो यहूदी ने आवाज़ लगाई थी कि इसका तुम इंतज़ार कर रहे थे, लो वो आ गया, तो वो इस तरफ है इलाका। आप वज़ू कर लेना, आपने करना है, वो उनके साथ ही आएंगे ना। खवातीन का उधर है, पीछे है। ये जी मस्जिद कुबा का अंदरूनी हिस्सा है। और ये मस्जिद कुबा का मेंबर।
یہ مسجد قباء کی دوسری سائڈ ہے، اندرونی حصہ ہی ہے، لیکن ایک طرف سے ہم اندرونی حال میں داخل ہوئے تھے تو یہ دوسری طرف ہوئے ہیں۔ صحابی رسول اللہ سعد بن خیثمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن خیثمہ اور وہ گھر ہے کلثوم بن الحدم، یہ دو صحابیوں کے گھر میں، دونوں کے بارے میں روایات آتی ہیں کہ ان کے گھروں میں 4 دن قیام کیا تھا، اور اس کے بعد آپ مسجد جمعہ میں رکے، مسجد جمعہ میں آپ نے جمعہ پڑھایا، اور جمعہ پڑھانے کے بعد آپ مسجد نبوی میں گئے، ٹھیک ہے۔ اب یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انگوٹھی تھی، جو خاتم والی یعنی مور والی انگوٹھی تھی، وہ گری تھی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ یہی وہ پوائنٹ ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، ابو بکر، عمر اور عثمان تینوں کو آپ نے بات پوری والے فلم آتا ہے، اس کا نام پہلے بئر عریس تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ تشریف فرماتے اور ہر ہفتے کے دن یہاں پہ آتے تھے اور اندر کی طرف ٹانگیں گاڑ کے بیٹھا کرتے، اور یہ وہ پوائنٹ تھا جہاں پہ ابو موسیٰ عشری ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر، عمر اور عثمان تینوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ بیٹھ کے جنت کی بشارت دی، اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی بشارت کے ساتھ ساتھ آزمائش کا بھی بتلایا، یہ وہ پوائنٹ تھا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خاتم والی انگوٹھی تھی جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مور تھی محمد رسول اللہ لکھا تھا، وہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے تو ابو بکر، اور پھر اس کے بعد ابو بکر گئے تو عمر، عمر گئے تو عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس آ گئے۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پہ ایک دن تشریف فرماتے اور ان کے ہاتھ سے یہ انگوٹھی اس کے اندر گر گئی، اور وہ 3 دن تک وہ تلاش کرتے رہے جب کہ انہیں نہ ملی، اور پھر اس کے بعد انہوں نے اس کو بند کروا دیا۔ اس کا نام پہلے بئر عریس تھا، اس کے بعد یہ بئر خاتم رکھا گیا۔ ایک تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پہ آگے بیٹھا کرتے تھے، دوسرا اس پہ ابو بکر، عمر، عثمان تینوں کو بشارت ملی ہے، تیسرا یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتم جو انگوٹھی تھی وہ اس میں گری ہے، اس لیے اس کا نام ہے بئر خاتم، ٹھیک ہے۔ چلیں